सब्ज पहाड़ियों और नीले दरिया के दरमियान एक खूबसूरत सा गांव था, चंद्रापुर। ये गांव अपनी सादगी, मोहब्बत और मेहनत के लिए मशहूर था। यहाँ के लोग जमीन से जुड़े हुए, ईमानदार और नर्म दिल थे। उन्हीं में एक आदमी रहता था जिसका नाम राजू था। रजू लकड़हारे का बेटा था, मगर खुद इसने जिंदगी में बहुत कुछ सीख लिया था। दिल का नेक, बात का सच्चा, मगर किस्मत का थोड़ा सा मारा हुआ इंसान। इसकी जिंदगी में सब कुछ था, मगर सुकून नहीं था। कहानी शुरू होती है एक संजीदा सुबह से। सूरज अभी पूरी तरह निकला भी नहीं था कि रजू अपनी झोंपड़ी से बाहर आया। सामने घने जंगल में उसकी बूंदें पत्तों पर झलक रही थीं। परिंदों की चहचहाहट में एक अजीब खामोशी छपी थी। रजू ने दरख्त की शाख से अपनी कुल्हाड़ी उतारी, लेकिन आज उसके दिल में कुछ और ही था। वो बोला, जिंदगी कितनी अजीब है। कुछ लोग आंखों से अंधे होते हैं, कुछ दिल से। रजू के गांव में एक पुरानी रवायत थी। यहां लोग शादी को किस्मत का खेल मानते थे। रजू की भी 4 शादियां हुईं, मगर किस्मत ने उसके साथ कुछ ऐसा किया कि चारों बीवियां अंधी पैदा हुईं। लोग गांव में मजाक उड़ाते, कहते, रजू, ताव तो किस्मत का मारा है। तेरी किस्मत में शायद रोशनी लिखी ही नहीं। मगर रजू कभी शिकायत नहीं करता था। वो हमेशा कहता, आंखों से अंधा होना बुरा नहीं, दिल से अंधा होना असल बदकिस्मती है। चारों बीवियां अंधी थीं, मगर उनके मिजाज एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ थे। पहली बीवी सीता नर्म दिल और साबिर थी। वो ज्यादा बोलती नहीं थी, मगर दिल में समंदर रखती थी। दूसरी बीवी गीता थोड़ी खुददार थी। इसे लगता था कि अंधा होने की सजा दुनिया ने इसे दी है। तीसरी राधा हमेशा खुश रहने की कोशिश करती थी, चाहे दिल टूटा हो। और चौथी लालिता सबसे छोटी, मगर सबसे ज्यादा चालाक और दुनियादार। वो अंधी जरूर थी, मगर दिल में लालच छुपा हुआ था। एक दिन गांव के पुजारी ने ऐलान किया, कल सुबह मंदिर में देवी दुर्गा की पूजा होगी। जो कोई भी दिल से सच्चा होगा, उसकी सब मुरादें पूरी होंगी। ये सुनकर रजू के दिल में उम्मीद की एक किरण जागी। उसने फैसला किया कि वो अपनी चारों बीवियों को लेकर मंदिर जाएगा। शायद देवी उन पर रहम करे और उनकी बीनाई वापस दे। अगले दिन सुबह सवेरे, जब जंगल से रोशनी की किरणें फूट रही थीं, रजू ने अपनी चारों बीवियों को साथ लिया। वो सब लकड़ी के असा के सहारे चल रही थीं। रास्ते में दरिया बह रहा था, परिंदे गीत गा रहे थे, मगर बीवियों के चेहरों पर थकन और अंधेरा छाया हुआ था। राधा ने आहिस्ता से कहा, राजू, तुम्हें लगता है देवी हमें देख सकती है? हम तो उसे देख नहीं सकते। रजू ने नरमी से जवाब दिया, देवी सब देखती है, बस हम दिल की आंखों से देखें। मंदिर पहुंचकर रजू ने देवी के सामने माथा टेका। आंसू बह निकले। मां, मेरी बीवियों ने कभी किसी का बुरा नहीं चाहा। उन्हें रोशनी दे दो, ताकि ये दुनिया की खूबसूरती देख सकें। पूजा खत्म होने पर पुजारी बोला, देवी ने सुन लिया है, मगर इम्तिहान बाकी है। तुम्हें सच्चाई और वफादारी का इम्तिहान देना होगा। रजू ने सर झुका दिया, मैं तैयार हूं। पुजारी ने कहा, कल सूरज निकलने से पहले तुम चारों को एक एक चम्मच अमृत पिलाना होगा। मगर याद रखो, अमृत सिर्फ इसी को काम आएगा जो सच बोलेगा और दिल में फरेब नहीं रखता। अगर किसी ने झूठ बोला, तो हमेशा के लिए अंधेरा इसका मुकद्दर बन जाएगा। अगली सुबह सब ने अमृत के सामने बैठकर सच बोलने का अहद किया। सबसे पहले सीता ने कहा, मैं हमेशा अपने शौहर से मोहब्बत करती रही हूं और आज भी करती हूं। उसने अमृत पिया और अचानक चीख उठी, मैं देख सकती हूं। इसकी आंखों से रोशनी फूट निकली। रजू की खुशी की इंतहा ना रही। फिर गीता की बारी आई। उसने थोड़ा सोचकर कहा, मैं रजू से मोहब्बत करती हूं, मगर कभी कभी दिल में शको आता है कि किस्मत ने मेरे साथ इंसाफ नहीं किया। उसने अमृत पिया, मगर कुछ नहीं हुआ। वो रोने लगी। शायद मैं दिल से सच्ची नहीं थी। अब राधा आगे आई। वो बोली,
میں نے ہمیشہ شکر ادا کیا ہے چاہے کچھ نہ ملا۔ میں چاہتی ہوں کہ باقی سب کو بھی روشنی ملے۔ اس نے امرت پیا اور اس کی آنکھوں میں روشنی جگمگا اٹھی۔ آخر میں لالتا کی باری تھی۔ اس کے دل میں ایک لالچ چھپا ہوا تھا۔ اس نے سوچا اگر میں دیکھنے لگوں تو رجو کو چھوڑ کر کسی امیر شخص سے شادی کر لوں گی، مگر زبان سے بولی میں رجو سے سب سے زیادہ محبت کرتی ہوں۔ اس نے امرت پیا مگر اچانک چیخ ماری۔ اس کی آنکھوں کے ساتھ دل بھی اندھا ہو گیا۔ پجاری کی آواز گونجی، جس دل میں فریب ہو اس کے لیے روشنی زہر بن جاتی ہے۔ رجو نے آہستہ سے لالتا کو گلے لگایا، میں تمہیں پھر بھی چھوڑوں گا نہیں۔ روشنی یا اندھیرا تم میری ذمہ داری ہو۔ یہ سن کر گاؤں والے حیران رہ گئے۔ رجو نے اپنی محبت سے اندھوں کے دل میں روشنی ڈال دی تھی۔ پجاری نے کہا راجو، تم نے سچ میں دیوی کا امتحان جیت لیا۔ تمہارا نام اس گاؤں کی تاریخ میں ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ دیوی کے دربار سے لوٹنے کے بعد گاؤں بھر میں چرچا مچ گئی۔ راجو کی دو بیویوں کو آنکھیں مل گئیں۔ یہ معجزہ ہے، دیوی کی کرپا ہے۔ لوگ دور دور سے آ کر سیتا اور رادھا کو دیکھنے لگے۔ دونوں کی آنکھوں میں چمک تھی، جیسے سورج ان کے اندر اتر آیا ہو۔ سیتا کے لیے دنیا نئی تھی۔ وہ درختوں کی ہریالی دیکھ کر حیران تھی، پرندوں کو دیکھ کر مسکرا رہی تھی اور پہلی بار آسمان کی نیلاہٹ کو محسوس کر رہی تھی۔ رادھا بھی خوش تھی، مگر اس کی آنکھوں میں شکرگزاری کے آنسو تھے۔ وہ بار بار دیوی کا نام لیتی اور کہتی، میں نے ہمیشہ دل سے مانا تھا کہ روشنی صرف آنکھوں میں نہیں، نیت میں ہوتی ہے۔ آج دیوی نے میرا یقین سچا کر دیا۔ مگر دوسری طرف گیتا اور لالتا کے دلوں میں ایک عجیب سا طوفان اٹھ رہا تھا۔ گیتا خاموش تھی، مگر اس کے چہرے پر حسرت تھی۔ وہ سوچتی، میں نے تو صرف شکو کیا تھا، کیا اتنا کافی تھا کہ دیوی مجھ سے ناراض ہو جائے؟ اور لالتا جو سب سے زیادہ چالاک تھی اب اپنے اندھیرے سے تنگ آ چکی تھی، مگر اس کے دل میں پچھتاوے کے بجائے حسد بڑھ گیا تھا۔ وہ سوچتی، اگر میں دیکھنے لگوں تو میں رجو کو چھوڑ کر اپنی مرضی کی زندگی جیتی۔ اب تو سب کچھ ختم ہو گیا۔ وقت گزرتا گیا۔ سیتا اور رادھا اب گھر کے کام میں رجو کی مدد کرنے لگے۔ لکڑیاں کاٹتی، کھانا بناتی، گاؤں کی عورتوں سے باتیں کرتی۔ گاؤں کے لوگ ان کی عزت کرنے لگے۔ مگر لالتا اور گیتا دن بدن خاموش اور تلخ ہوتی جا رہی تھیں۔ ایک دن لالتا نے گیتا سے کہا، ہم اندھی ہیں، لیکن کیا دل کے اندھے وہ نہیں جو ہمیں کمزور سمجھتے ہیں؟ گیتا بولی، ہاں، پر ہم کیا کر سکتی ہیں؟ قسمت نے یہی لکھا ہے۔ لالتا کے ہونٹوں پر ایک تلخ مسکراہٹ آئی، قسمت کو بدلا جا سکتا ہے اگر ہم چاہیں تو۔ اسی رات لالتا نے ایک منصوبہ بنایا۔ وہ چپکے سے مندر گئی، جہاں وہی پجاری سو رہا تھا۔ اس نے آہستہ سے پوچھا، پجاری بابا، ایک سوال ہے۔ اگر کوئی دوسرا امرت پی لے تو کیا اس کی بھی بینائی واپس آ سکتی ہے؟ پجاری نے نیند میں کہا، امرت ختم ہو گیا، مگر اس کی آخری بوند دیوی کے چرنوں میں چھپی ہے۔ مگر یاد رکھنا، جو لالچ سے اسے پائے گا وہ ہمیشہ کے لیے اندھیرا خرید لے گا۔ لالتا کے دل میں وسوسہ پیدا ہوا، میں اندھی تو پہلے ہی ہوں، اس سے بدتر کیا ہوگا؟ اگلی صبح سب سو رہے تھے۔ لالتا مندر پہنچی۔ اس نے دیوی کے چرنوں سے وہ چھوٹی سی بوند لی اور پیتے ہی چیخ ماری۔ آسمان پر بادل چھا گئے، ہوا رک گئی اور لالتا زمین پر گر پڑی۔ جب وہ اٹھی، اس کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا نہیں بلکہ خوفناک سائے ناچ رہے تھے۔ وہ چیخنے لگی، میں دیکھ سکتی ہوں، مگر جو دیکھ رہی ہوں وہ انسان نہیں، بھوت ہے۔ یہ کیسی روشنی ہے؟ درحقیقت دیوی نے اسے وہی دیا تھا جو اس کے دل میں تھا، لالچ، خوف اور خود غرضی۔ اس دن کے بعد لالتا پاگلوں کی طرح رہنے لگی۔ کبھی ہنستی، کبھی روتی، کبھی چیخ کر کہتی، روشنی ایک دھوکہ ہے۔ ادھر رجو کا دل ٹوٹ گیا۔ وہ بولا، کاش تم نے انتظار کیا ہوتا، لالتا۔
मैं तुम्हें इसी हाल में भी कबूल करता। तुमने देवी के इम्तिहान को खुद तोड़ दिया। गीता ने लालिता को संभालने की कोशिश की, मगर अब वो खुद भी टूटने लगी। उसने कहा, मैंने सिर्फ थोड़ा सा शको किया था, पर अब समझ आई कि शको भी नाशुक्री होता है। रात को जब सब सो गए, रजू दरिया किनारे बैठा हुआ था। चांदनी में इसका चेहरा गमगीन था। देवी, मैंने अपनी बीवियों से मोहब्बत की, वफादारी की, फिर भी सुकून नहीं मिला। शायद मैं ही कसूरवार हूं कि उन्हें समझ नहीं सका। इसी लम्हे दरिया से एक चमकदार रोशनी उभरी। एक नर्म आवाज आई, राजू, तुम्हारा कसूर मोहब्बत नहीं, तवक्को है। तुम चाहते हो सब तुम्हारी तरह सोचें, मगर हर दिल का इम्तिहान अलग होता है। तुमने सीता और राधा के ईमान को बढ़ाया, गीता और लालिता के दिलों को नहीं। अब तुम्हें उनके अंधेरे में चिराग बनना होगा। अगले दिन रजू ने फैसला किया कि वो सबको गांव से बाहर ले जाएगा, एक नई जिंदगी शुरू करेगा। अगर हम अंधेरे में रहें तो हमें खुद चिराग बनना होगा। ये कहकर वो चारों बीवियों के साथ जंगल की तरफ रवाना हुआ। रास्ते में सीता ने कहा, मैं चाहती हूं कि हम देवी का शुक्र अदा करें, चाहे वो हमें दुख दे या खुशी। राधा बोली, सच है, रोशनी आंखों में नहीं, नियत में है। गीता खामोश थी, मगर दिल में कुछ बदलने लगा था। लालिता अब भी पागलों की तरह हंस रही थी, मगर कभी कभार कहती, मुझे लगता है मैं अब कुछ सच देखने लगी हूं। जंगल का रास्ता लंबा था। रजू और उसकी चारों बीवियां कई दिनों से सफर में थीं। रास्ते में कभी दरिया का शोर सुनाई देता, कभी जानवरों की आवाजें। मगर रजू के दिल में अब खौफ नहीं था, बल्कि एक सुकून उतर आया था, ये एक यकीन के शायद इसी सफर में इन सब की किस्मत छपी है। एक दिन वो सब एक सुनसान वादी में पहुंचे, जहां परिंदे भी कम ही आते थे। वहां एक छोटा सा कच्चा मकान था। रजू ने कहा, यही हमारी नई शुरुआत होगी। यहां हम अपने दिलों की आंखें खोलेंगे। सीता और राधा ने फौरन काम शुरू किया। लकड़ियां जमा की, चूल्हा बनाया, पानी लाया। गीता ने आहिस्ता से पूछा, राजू, क्या तुम अब भी मुझसे नाराज हो? रजू मुस्कुराकर बोला, मैं तुमसे नाराज कैसे हो सकता हूं? तुमने सिर्फ इंसान होने की गलती की थी, और गलती ही इंसान को सिखाती है। गीता के आंसू बह निकले। वो बोली, मैंने शको किया था, मगर अब समझ आया कि शिकायत अंधे दिल की निशानी है। मैं चाहती हूं कि मेरा दिल रोशन हो, चाहे आंखें अंधी रहें। ये कहकर गीता ने चूल्हे के पास बैठकर राधा के साथ खाना पकाना शुरू किया। वो हर बात पर मुस्कराती, हर दर्द पर सब्र करती। रफ्ता रफ्ता इसके दिल का अंधेरा कम होने लगा। एक रात जब सब सो रहे थे, एक अजीब सा वाकया हुआ। चांद आसमान पर पूरा था, और गीता के चेहरे पर उसकी रोशनी पड़ी। अचानक एक नर्म हुआ चली, और उसने आंखें खोले। ये रोशनी कहां से आई? वो चीख उठी, मैं देख सकती हूं। सब जाग गए। रजू ने हैरत से कहा, गीता, तुम्हारी आंखें? गीता रोती हुई बोली, नहीं रजू, ये आंखों की नहीं, दिल की रोशनी है। मैंने सब्र किया, शुक्र किया, और अब देवी ने मुझ पर करम किया। अब 3 बीवियां रोशनी पा चुकी थीं, मगर एक, लालिता, अभी अंधेरे में थी। वो एक कोने में बैठी, जमीन पर लकीर खींच रही थी। इसके चेहरे पर मायूसी थी, मगर पहली बार उसके आंसू पछतावे के थे, नफरत के नहीं। वो बोली, मैंने हमेशा लालच किया, झूठ बोला, धोखा दिया, मगर तुम लोग फिर भी मेरे साथ हो। रजू, तुमने मुझे क्यों नहीं छोड़ा? रजू ने कहा, मोहब्बत छोड़ना नहीं सिखाती, बर्दाश्त सिखाती है। ये सुनकर लालिता ने अपना सर रजू के कदमों पर रखा और कहा, मैं अब कुछ नहीं चाहती, बस देवी से मुआफी। अगर मैं अंधी रहूं तो भी ठीक है, बस दिल को सुकून दे दे। इसी लम्हे हुआ का एक झोंका चला, जैसे देवी खुद वहां आ गई हो। एक नर्म, संजीदा आवाज गूंजी,
جس نے دل کے اندھیرے کو پہچان لیا اس نے روشنی کو پا لیا۔ لالتا نے آہستہ سے آنکھیں کھولیں اور دنیا کو پہلی بار صاف دیکھا۔ اس نے رجو، سیتا، گیتا، رادھا اور سب کو مسکراتے دیکھا۔ اس کے ہونٹوں سے بے اختیار نکلا، یہی ہے روشنی۔ سب کے چہرے پر آنسو تھے۔ رجو نے ہاتھ جوڑ کر آسمان کی طرف دیکھا اور بولا، دیوی، تاو نے ہمیں دکھ دیا تاکہ ہم سچ سیکھیں، تاو نے اندھیرا دیا تاکہ ہم روشنی کی قدر جانیں۔ شکریہ ماں۔ گاؤں واپس لوٹنے پر سب حیران رہ گئے۔ چاروں عورتیں جو کبھی اندھی تھیں اب روشنی سے جگمگا رہی تھیں، مگر صرف آنکھوں سے نہیں، دل سے بھی۔ پجاری نے کہا، یہ دیوی کا کرشمہ نہیں، یہ ایمان، صبر اور محبت کا انعام ہے۔ وقت گزرتا گیا اور رجو کا گھر گاؤں کے لیے مثال بن گیا۔ لوگ وہاں آ کر دعائیں مانگتے، اپنی کہانیاں سناتے۔ سیتا عورتوں کو صبر سکھاتی، رادھا غریبوں کی مدد کرتی، گیتا بچوں کو تعلیم دیتی اور لالتا اندھوں کے لیے روشنی کے چراغ جلاتی۔ ان سب نے اپنی زندگی دوسروں کے لیے وقف کر دی۔ ایک دن رجو نے سب کو اکٹھا کر کے کہا، ہم سب کو کسی نہ کسی شکل میں اندھیرا دیا جاتا ہے، کسی کو حسد کا، کسی کو لالچ کا، کسی کو غصے کا، لیکن جو اپنے اندر چراغ جلا لے وہ سب سے بڑا دیکھنے والا ہوتا ہے۔ یہ کہہ کر اس نے آسمان کی طرف دیکھا، سورج طلوع ہو رہا تھا اور ساری وادی سنہری روشنی میں نہا گئی تھی۔ چاروں بیویاں اس کے ساتھ کھڑی تھیں۔ ان کے چہروں پر سکون، ایمان اور خوشی تھی۔ رجو نے دھیرے سے کہا، یہ ہے اصل بینائی، جب دل دیکھنے لگے تو آنکھوں کی ضرورت نہیں رہتی۔ روشنی صرف آنکھوں سے نہیں، نیت، محبت اور سچائی سے ملتی ہے۔ جو دل سے اندھا ہو وہ دنیا بھر کی روشنی پا کر بھی اندھیرے میں رہتا ہے۔ دوستو، اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ اگلی سبق آموز کہانیاں اب تک سب سے پہلے پہنچ سکیں۔ یاد رکھیں، یہ روشنی بانٹنے سے بڑھتی ہے۔